अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ हिरा वहीद और आप देख रहे हैं ASFE वर्ल्ड टीवी। आज इंटरनेशनल योगा का डे है और इसके साथ साथ म्यूज़िक का भी इंटरनेशनल डे है और आज का शो भी हमारा बहुत ज़्यादा स्पेशल है। इन दोनों चीज़ों के ऊपर, इन दोनों आर्ट के ऊपर बात करेंगे कि योगा क्या है, क्या योगा को सिर्फ एक एक्सरसाइज के तौर पे लेना चाहिए या कोई एक नेचुरल हीलिंग है। इसी के ऊपर बात करने के लिए साथ साथ म्यूज़िक के एलिमेंट्स को भी हम जानेंगे कि म्यूज़िक की इंसानों की लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है। इसके ऊपर जानने के लिए हमारे साथ बहुत बड़े योगी एक्सपर्ट हैदर साहब मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। आप हमें ये बताइएगा कि जो योगा का फिनोमिना है, इसकी ओरिजिन कहाँ से हुई, क्या ये नया फिनोमिना है, क्या ये पुराना है? थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड दे दें। देखिए, योगा एक ऐसा आर्ट है जिसे इंसान अपनी ज़िंदगी में लाकर, जिसे अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस करके इंसान अपनी लाइफ को हर लिहाज से इम्प्रूव कर सकता है। जैसे एक गाड़ी है तो गाड़ी एक हमारे पास ज़रिया है किसी मंजिल पे पहुंचने के लिए, ऐसे ही योगा एक ज़रिया है ज़िंदगी की जो हाईएस्ट पीक है, ज़िंदगी में जो सबसे बड़ा तजर्बा हो सकता है, जिसको आप एक्सटेसी कहें, जिसको आप पीस ऑफ माइंड कहें, या लाइफ की सबसे जो बड़ी खुशी है। योगा की जो बुनियादी तालीमात हैं उसमें से एक बहुत ही बेसिक, द फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ योगा मैं कहूँगा वो ये है कि लाइफ इज़ एनर्जी। तो योगा आपको फिज़िकल वर्ल्ड से, फिज़िकल बॉडी से एनर्जी वर्ल्ड की तरफ लेकर जाता है। आपको एनर्जी होने का तजर्बा कराने का जो टूल है, जो ज़रिया है, उसका नाम योगा है। सर, बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये सिर्फ एक्सरसाइज है, जो कि पीटी हुआ करती थी स्कूल के ज़माने में, हम लोग करते थे, फिर एनसीसी की ट्रेनिंग, ये भी फ़िज़िकल एक्टिविटी है। आप क्या समझते हैं कि इस तरह की बॉडी पोस्चर्स के ज़रिए एक्सरसाइज नई इंट्रोड्यूस करवाना योगा कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है? हाँ, ये बात ठीक नहीं है कि योगा कोई पीटी है या कोई सर्कस की या जिम्नास्टिक की कोई एक्सरसाइज है। बिल्कुल, योगा इन तमाम एक्सरसाइजेज से एक अलग एक्सरसाइज है। आप ऐसा समझिए कि जो भी पहलवानों की एक्सरसाइजेज हैं, खेल हैं, क्रिकेट है, फुटबॉल है, जिम की एक्सरसाइजेज है या कोई भाग दौड़ है, इसमें आपकी बॉडी इन्वॉल्व होती है। आप दौड़ रहे होते हैं या आप कोई वज़न उठा रहे होते हैं। योगा में आप पूरी तरह आपका माइंड, यानी आपका ज़हन और आपकी बॉडी और आपका सांस जब एक रिदम में आ जाता है, मसलन मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मेरे ज़हन के अंदर कोई ख़्याल ना चले, मेरी पूरी तवज्जो आप पर ही हो, तो ये योगा की बुनियादी तालीमात में से एक है कि जो भी काम करें, जो भी एक्सरसाइज करें, जो भी योगा के पोस्चर करें, उसमें आपकी तवज्जो होनी चाहिए, पूरी अवेयरनेस होनी चाहिए। तो योगा इंसान की रूहानी, जिस्मानी, ज़हनी, इंसान जो कुछ है फ्रॉम टॉप टू बॉटम, इसके एक एक सिस्टम और एक एक ऑर्गन को इम्प्रूव करने का आर्ट है। बाकी जो एक्सरसाइजेज हैं वो जस्ट आपको थोड़ा मसल्स मेकिंग के लिए काम आ जाएंगी। आप थोड़ा ज़्यादा भाग लेंगे, थोड़ा आप कंपटीशन में एक दूसरे को ऊंचा नीचा दिखा लेंगे। योगा में कोई कंपटीशन नहीं है, योगा कोई खेल नहीं है, योगा कोई वर्जिश नहीं है। योगा आप ऐसा समझिए आर्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि फिज़िकल बॉडी से एनर्जी वर्ल्ड की तरफ जाने का नाम योगा है। तो योगा इज़ नॉट लाइक ए पीटी। सर, योगा करवाने के लिए ख़ास इन्वायरमेंट यानी कि नेचुरल में प्रेफर किया जाता है। आपने हमें बुलाया इतनी खूबसूरत जगह पे, यहाँ पे आप क्लासेस लेते हैं। आप क्या समझते हैं कि लोगों को नेचर के करीब लेके आना है, कि आपका मैंडेट भी है, मिशन भी है आपका कि नेचर के करीब आएँ, अपनी सेल्फ हीलिंग करें? ये फिनोमेना कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और कितने अरसे से ये चीज़ें इग्नोर हो रही थी? देखिए,
جو ہماری آرگنائزیشن ہے اس کا نام ہی وے آف نیچر ہے، WON، وون فاؤنڈیشن کے نام سے۔ اس دنیا کے اندر جن لوگوں نے بھی لائف کی ہائیسٹ پیک کو چھوا ہے، چند دن پہلے ہی میں ایک اسٹڈی کر رہا تھا، دنیا کے وہ 100 لوگ جنہوں نے 100 سال سے زیادہ زندگی گزاری اور صحت مند رہے، ان سب میں نے ایک چیز کامن پائی، وہ یہ تھی کہ they were very close to nature۔ تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ صبح کو جب سورج نکل رہا ہوتا ہے، جب پرندے چہچہا رہے ہوتے ہیں، جیسے بھی آپ کو موروں کی آواز آ رہی ہے، یہاں پر پرندوں کی آواز آ رہی ہے، اس کا کوئی سبسٹیوٹ، اس کا کوئی نیم البدل ہی نہیں ہے۔ اور ایک اور بات آپ کو بتا دوں، یہ پروون سائنٹیفک ریسرچ ہے کہ صبح کو جب سورج نکل رہا ہوتا ہے، پہلا 1 گھنٹہ اس ارتھ پلینٹ کا، اس زمین کا جو انرجی لیول ہوتا ہے وہ دن کے کسی حصے میں دوبارہ نہیں آتا۔ صبح کو آپ نے دیکھا ہوگا کلیاں پھول بنتی ہیں، پرندے چہچہاتے ہیں، سبزیوں کو، پھلوں کو، اناج کو جو سب سے زیادہ گرو کرنے کے لیے، بڑھنے کے لیے، پھلنے پھولنے کے لیے جس انرجی کی ضرورت ہوتی ہے وہ صبح کو ان کو ملتی ہے۔ تو یوگا کیونکہ ایک نیچرل آرٹ ہے، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی کیا کہتے ہیں اس کو، کہ یہ کوئی کتابی نالج ہے، یہ انسانوں کے اندر سے اٹھا ہے، یہ انسان کا وجدان ہے۔ جیسے وجدان کا لفظ، جیسے کسی کو ایک وجد ہوتا ہے، جیسے کسی کو دوسری دنیا سے کوئی چیز گفٹ ہوتی ہے، تو جب اس زمین کے اوپر ایسے لوگ جنہوں نے یہ ٹھانی کہ ہمیں اس زمین پر رہتے ہوئے ایک سپر، ایک پیاری لائف، ایک پلیزنٹ، ایک ہیپینس سے بھری ہوئی لائف ڈسکور کرنی ہے، تو انہوں نے مختلف انداز سے اس باڈی کے پوسچرز، اس کی مختلف ٹیکنیکس، اس کی مختلف ایکسرسائزز کو جب کیا تو آہستہ آہستہ وہ لائف کے اس پہلو کو چھوتے چلے گئے جو انسان کے اوپر حجاب پڑے ہیں، انسان کے اوپر جو لیئرز ہیں، حالات و واقعات کے جو ایفیکٹس آتے ہیں، یوگا ان کو ڈیزالو کرنے میں مدد دیتا ہے اور انسان کی جو اصل حالت ہے، جو پیور ترین حالت ہے، انرجی والی حالت، اس تک پہنچاتا ہے۔ سر، آپ ایک یوگا کے ایکسپرٹ ہیں، لیکن جہاں پہ بات کریں گے کہ سوشل ایکسیپٹنس کی، پاکستانی معاشرہ ہے، ظاہر سی بات ہے آپ نے دنیا کے کس کس ملک میں جا کے اس آرٹ کو نہیں سیکھا، پریکٹس پاکستان میں کروا رہے ہیں، تو یہاں پہ تھوڑا سا یہ کانسیپٹ بھی ہوتا ہے کہ جی یہ تو فضول کام ہے، یا حرام اور حلال کا بھی لوگ کہتے ہیں کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، تو اس حوالے سے تھوڑی سی اویئرنیس دے دیں کہ یہ کتنا ضروری ہے اور اس کا ریلیجن سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ گڈ، یہ آپ کا بڑا پیارا سوال ہے۔ ڈسپرین کی گولی عورت کو بھی فائدہ دیتی ہے، مرد کو بھی فائدہ دیتی ہے، ہندو کو بھی فائدہ دیتی ہے، مسلمان کو بھی فائدہ دیتی ہے۔ اب اگر گولی سے ہم یعنی گولی ڈسکریمنیٹ نہیں کر رہی، وہ سب کو فائدہ دے رہی ہے۔ سورج صبح کو نکلتا ہے، وہ مجھے بھی روشنی دیتا ہے، آپ کو بھی روشنی دیتا ہے، کوئی اور ہوگا تو اس کو بھی روشنی دے گا۔ تو یوگا، جو بھی یوگا کو اپنائے گا، یوگا اس کو فائدہ دے گا، یوگا سے اس کی زندگی بدلے گی۔ اور باقی آپ کی دوسری بات، یوگا ایک پرفیکٹ سائنس ہے، اور سائنس ہوتی ہے، اس میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے جسے ایک باشعور، ایک دانش مند، ایک عقل والا انسان اس کو ایکسیپٹ نہ کرے۔ دیکھیے، ویری سمپل، میں یوگا کی آپ کو 3 مین ایکسرسائزز بتا دینا چاہتا ہوں۔ یوگا کی 3 مین ایکسرسائزز ہیں، اور ان 3 ایکسرسائزز کو جو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، میں کہتا ہوں اس کی لائف گراؤنڈ سے یوں بلندی کی طرف جانا شروع ہو جائے گی۔
नंबर 1 फिजिकल फिटनेस। आप कोई भी काम ठीक तरह से कर ही नहीं सकते अगर आपके पास एक हेल्दी बॉडी नहीं है। इवन आप इबादत नहीं कर सकते, आप अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं कर सकते। सो योगा जो सबसे पहला काम करता है कि आपकी बॉडी फ्रॉम टॉप टू बॉटम वो फ्लेक्सिबल होनी चाहिए, वो एरर फ्री होनी चाहिए, वो बीमारियों से प्योर होनी चाहिए। तो इसमें योगा का जो एक फिजिकल हिस्सा है उसको हम कहते हैं पोस्चर्स, आसनास। मुख्तलिफ अंदाज से बॉडी की स्ट्रेचिंग है, वो कोई दंड बैठक की एक्सरसाइजेज नहीं है, बड़ी स्लो, बड़े धीमे अंदाज से, रिदम से। जैसे आपने म्यूज़िक की बात की ना, तो म्यूज़िक वो किसी शायर ने कहा ना कि पहले हर साज को हम आवाज़ किया जाता है, फिर कहीं नगमे का आगाज़ किया जाता है। पहले हर साज को हम आवाज़ किया जाता है, फिर कहीं नगमे का आगाज़ किया जाता है। तो योगा पूरी लाइफ को रिदम में लेकर आना, योगा एक संगीत है। जैसे आपने म्यूज़िक की बात की, संगीत का क्या मतलब है? जहाँ पर एक फ्लो बन जाए, एक जैसे कोई नदी बह रही है, जैसे कोई नेचुरल माहौल क्रिएट हो गया है, एक फ्लो का मतलब है एक बहाव। तो योगा का एक पोस्चर दूसरे पोस्चर को इन्वेंट करता है। जैसे एक शायर होता है, एक शायर जब एक शेर कहता है तो वो शेर दूसरे शेर को क्रिएट करता है। सेम ऐसे म्यूज़िक की एक धुन दूसरी धुन को खुद बनाती है, यानी वो एक रिदम। तो योगा एक रिदमिक आर्ट है। तो जो भी योगा को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएगा उसकी लाइफ रिदम में आ जाएगी। माइंड, बॉडी, यानी जैसे फिज़िकल बॉडी की हेल्थ, फिज़िकल बॉडी का स्ट्रांग होना, फ्लेक्सिबल होना, ये योगा की बुनियादी तालीम है। और दूसरी जो योगा की मेन एक्सरसाइज है वो है ब्रीदिंग, ब्रेथ वर्क। आपको पता ही नहीं होगा, लोगों को नहीं पता, बड़े डॉक्टरों को नहीं पता, ना डॉक्टर ये बात बताते हैं, बल्कि उन बेचारों को खुद नहीं पता कि ब्रीदिंग का, ब्रेथ वर्क का, ब्रीदिंग टेक्निक्स का इंसानी ज़िंदगी के अंदर कितना बड़ा रोल है। 3000 साल पहले चाइना के अंदर एक योगी हुआ, लाओ त्से, उसको लाओ त्जू भी कहते हैं, चाइनीज़ ये ग्रेट टीचर हुआ है। तो उसने सारी ज़िंदगी लोगों को ब्रीदिंग टेक्निक ही बताई। वो ब्रीदिंग से ही इंसान की स्पिरिचुअल ग्रोथ करता था, ब्रीदिंग से ही इंसान की बॉडी को हील करता था। और योग में जो ब्रेथ वर्क के लिए, ब्रीदिंग के लिए जो वर्ड यूज़ हुआ, जो लफ्ज़ यूज़ हुआ, वो बड़ा प्यारा है, प्राणायाम। हमारे यहाँ पंजाबी में एक लफ्ज़ मैंने तो सुना है, आपका नहीं पता, प्राण कहते हैं जान को, ज़िंदगी को। कहते हैं फलां बंदे दे प्राण निकल गए, तो तेरे कोई प्राण, सा प्राण है न, यानी एक तुम्हारे अंदर कोई ताकत है। तो प्राण एक वाइटल फोर्स है जो हर जगह पे एग्जिस्ट करती है। तो जब हम सांस ही थोड़ा लेंगे, क्योंकि ये जो नाक है ये लाइफ फोर्स का रास्ता है, और ब्रेथ इज़ लाइफ। और पूरी दुनिया के अंदर, ये शॉकिंग बात होगी आपके लिए, पूरी दुनिया के अंदर जो इस ज़मीन के इंसान हैं वो अपने फेफड़ों का 30% भी यूज़ नहीं कर रहे। यानी आपके पास एक पावर है, एक एनर्जी है, और आप एक पूर लाइफ गुजार रहे हैं और उस एनर्जी का आप यूज़ नहीं कर रहे। तो ये एक बड़ी एक अलमिया होगा ना। तो इंसान अपने फेफड़ों को एक्सपेंड नहीं कर पा रहा, उसके पास ऐसे वसाइल नहीं होते। अब बच्चों को मेमोरी, इतने नंबर लेने हैं, इतने ग्रेड लेने हैं, इतनी पोजीशंस लेनी हैं, अब उसमें बच्चे के लंग्स
بچے کے باقی سسٹمز کیسے امپروو کر پائیں گے. تو یوگا کی دوسری ٹیکنیک لنگس کو, پھیپھڑوں کو کیسے ایکسپینڈ کیا جائے. میں ایسے کہوں گا, یہ جو پیڑ پودے ہیں, یہ جو پرندے ہیں, یہ جو جانور ہیں, ان کا سانس چلتا ہے, اور انسانوں کا بھی 90% انسانوں کا بھی سانس چلتا ہے, اور بڑے تھوڑے لوگ ہیں جو سانس کو لیتے ہیں. سانس کے لینے میں اور سانس کے چلنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. نہیں, آپ نے بڑی زبردست چیزیں آج ہمیں گائیڈ کی کہ ہمیں خود نہیں پتا کہ ہم صرف 30% تک اپنے لنگس کو استعمال کریں, جبکہ انسان کی کیپیسٹی زیادہ ہو سکتی ہے اس سے. سر تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ میوزک کا اور یوگا کا کہیں کوئی لنک بنتا ہے, کیونکہ کہتے ہیں کہ اچھا میوزک جو ہے انسان کی سول کو لائٹ کرتا ہے, اس کی سول کو ایزی کرتا ہے. تو اچھا میوزک سننا, اچھی موسیقی کے اچھے اثرات تو ہوں گے. تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کریں کہ یوگا اور اچھا میوزک انسان کی زندگی کو بہتر کیسے بنا سکتا ہے. دیکھیے, ساؤنڈ جو ہے نا, میوزک, یہ بہت بڑی انرجی ہے. اگر میں ایسا کہوں کہ اس دنیا میں بہت بڑے بڑے کام ساؤنڈ سے ہوئے ہیں, بہت بڑے بڑے کام. اس پوری کائنات کے اندر ایک ساؤنڈ کی انرجی چل رہی ہے. تو جب میوزک, ٹھیک میوزک, ردمک میوزک انسانی کانوں کو ٹکراتا ہے, تو انسانی باڈی کے اندر ایک ریزوننس, ارتعاش, ایک تھرتھراہٹ, ایک وائبریشن کو کریٹ کرتا ہے. دیکھیے, میوزک بجانا, میوزک کا گانا, یہ ایک الگ آرٹ ہے, لیکن اس میوزک کو سننا یہ اس سے بڑا آرٹ ہے. تو میوزک آپ کو ایک ایسے وجد میں لے کر جاتا ہے جہاں پر آپ اپنی باڈی کو, اپنی ٹینشن کو, اور یہ سزاؤں کو, اور یہ زندگی کی سختیوں کو بھی بھول جاتے ہیں. تو میں تو یہ کہوں گا کہ میوزک یوگا ہے اور یوگا میوزک ہے. بہت شکریہ. ناظرین, آج ہم نے جانا کہ میوزک جو ہے وہ یوگا ہے, اور اچھا یوگا میوزک ہے, کیونکہ یوگا کا جو فینومینا ہے, اس کے جو پوسچرز ہوتے ہیں وہ انسان کی ہیلنگ کرتا ہے. چاہے کوئی میلز ہیں, چاہے کوئی فیمیلز ہیں, یہ جینڈر فری یوگا کے پوسچرز جو ہیں اگر انسان اچھے طریقے سے کرے تو اپنی لائف کے اندر ہیلنگ آ سکتی ہے. انسان کی صحت اچھی ہو سکتی ہے, جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ انسان کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ بہت اچھی ہو سکتی ہے. پازیٹیو سوچ جو ہے انسانوں کے اندر آٹومیٹکلی ڈیولپ ہو سکتی ہے, اور میوزک ویسے ہی روح کی غذا ہے. اچھا میوزک سننے سے انسان کی سوچ اچھی ہوتی ہے, انسان کانسنٹریٹ کر پاتا ہے, اپنے لائف کے جو گولز ہیں ان کو فوکس کرے گا تو ہی انسان آگے بڑھے گا. آپ نے دیکھا ہمارا شو, ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.